कयामत के बाद की दुनिया कैसी होगी? और क्या इंसान कयामत के बाद इस दुनिया में आएगा? कुरान पाक में इरशादे रब्बानी है। और सूर फूंका जाएगा, फिर वह अपनी कब्रों से निकलकर अपने रब की तरफ दौड़ेंगे। कहेंगे, हाय हमारी शामत, हमें हमारी कब्रों से किसने उठाया? दोस्तों, क़यामत के बाद एक ऐसी दुनिया वजूद में आएगी जो इस मौजूदा दुनिया से बिल्कुल अलग होगी। कुरान व हदीस में इस दुनिया का जिक्र तफसील से किया गया है। इस्लामी अकीदे के मुताबिक कयामत के बाद एक नई जिंदगी शुरू होगी, जिसमें इंसानों को उनके अमाल के हिसाब से या तो जन्नत अता की जाएगी या जहन्नम। जैसा कि अल्लाह ताला कुरान पाक की सूरत इब्राहिम में फरमाता है, जिस दिन यह जमीन दूसरी जमीन से बदल दी जाएगी और आसमान भी, और सब अल्लाह के सामने हाजिर होंगे जो अकेला है, सब पर गालिब है। इस आयत से यह साफ इशारा है कि कयामत के बाद इस पूरी कायनात को बदल दिया जाएगा। एक नई दुनिया होगी। इंसान को उसके अमाल के मुताबिक उसका ठिकाना मिलेगा। जन्नत उस दुनिया का मकाम होगा जहां नेक और सच्चे लोग हमेशा की जिंदगी पाएंगे, जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है, और खुशखबरी दो उन लोगों को जो ईमान लाए और नेक अमल किए कि उनके लिए ऐसे बाग होंगे जिनके नीचे नहरें बहती हैं। जन्नत एक ऐसी जगह है जहां जन्नती लोग ऐश व अशरत की जिंदगी बसर करेंगे। इसके बरक्स जहन्नम उन लोगों के लिए होगी जो अल्लाह की नाफरमानी करते रहे। जैसा कि सूरह मोहम्मद में अल्लाह फरमाता है, और जिन लोगों ने कुफ्र किया उनके लिए जहन्नम का अजाब है, जहां वो हमेशा जलते रहेंगे। एक रिवायत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत के बाद मोमिन लोग जन्नत में हमेशा रहेंगे। वहां न मौत होगी न गम। जन्नत में एक ऐसी जिंदगी मिलेगी जो न खत्म होगी, जहां सुकून, राहत और अल्लाह की रजा हमेशा हासिल रहेगी। आज की इस वीडियो में हम इसी नई दुनिया यानी कयामत के बाद की जिंदगी के बारे में तफसील से बात करेंगे। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, फिर जिस शख्स का नेकियों का पलड़ा भारी होगा वो कामयाब होगा, और जिसका हल्का होगा वो हाबिया यानी जहन्नम में जाएगा। सूरह अल कारियाह। इस आयत से साबित होता है कि हर इंसान का मुकाम उसके अमाल की बुनियाद पर तय किया जाएगा, यानी कोई जात, नस्ल या दौलत नहीं, बस आपके अमाल। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जन्नत में वो चीजें होंगी जो न किसी आंख ने देखी, न किसी कान ने सुनी, और न किसी दिल में उनका ख्याल आया। सहीह मुस्लिम। यह हदीस जन्नत की उन बेहिसाब नेमतों की तरफ इशारा करती है जो इस दुनिया की तसव्वुर से भी बाहर हैं। तो प्यारे दोस्तों, यह वीडियो आपकी आंखें खोल सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारहा फरमाया कि इंसान की दुनियावी जिंदगी एक बार है, और मौत के बाद उसका हिसाब किताब और सजा या जजा है। किसी हदीस में दुनिया में दोबारा लौटने का जिक्र नहीं है, बल्कि कब्र, कयामत, हश्र, हिसाब, मीजान और आखिरत की जिंदगी का जिक्र है। कयामत के बाद की जिंदगी कोई फसाना नहीं, बल्कि एक हकीकत है जिसका एहतिमाम आज की जिंदगी में करना है, क्योंकि वहां दो ही रास्ते होंगे, जन्नत या जहन्नम। प्यारे दोस्तों, क्या आपने कभी यह सोचने की कोशिश की है कि उस वक्त क्या होगा जब यह दुनिया खत्म हो जाएगी और एक नई दुनिया का आगाज होगा? क्या कयामत के बाद हम इसी दुनिया में लौटेंगे या कोई और दुनिया होगी? तो याद रखिए, कयामत का दिन वो अजीम दिन होगा जब अल्लाह ताला इस पूरी कायनात को खत्म कर देगा। जमीन और आसमान को तब्दील कर दिया जाएगा। हर इंसान अपने अपने अमाल के मुताबिक बदला पाएगा। जैसा कि अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, जिस दिन यह जमीन दूसरी जमीन में बदल दी जाएगी और आसमान भी, और सब लोग अल्लाह वाहिद व कहार के सामने पेश किए जाएंगे। प्यारे दोस्तों, याद रखिए, यह दुनिया आरजी यानी थोड़े वक्त की है। क़यामत के बाद एक नई दुनिया कायम की जाएगी जिसका मकसद सिर्फ एक होगा, हर इंसान को उसके अच्छे या बुरे अमाल का पूरा पूरा हिसाब देना होगा। नेक अमाल करने वाले जन्नत में जाएंगे और बुरे अमाल वाले जहन्नम में। अल्लाह ताला कुरान करीम में जन्नत का जिक्र करते हुए फरमाता है,
اور ان کے لیے باغات ہوں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ سورہ بقرہ میں ہے۔ پیارے دوستوں، قیامت کے بعد کی دنیا میں جنت ایک ایسی جگہ ہوگی جہاں نیک لوگ ہمیشہ رہیں گے۔ وہاں نہ کوئی دکھ ہوگا، نہ موت، نہ گرم، بلکہ صرف سکون، خوشی اور اللہ کی رضا ہوگی۔ جنت میں نہ صرف دنیاوی زندگی کی تمام خوشیاں ملیں گی، بلکہ ایسی نعمتیں بھی ہوں گی جن کا دنیا میں تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں ایسی چیزیں ہوں گی جنہیں نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، اور نہ کسی دل میں ان کا خیال آیا۔ صحیح مسلم میں ہے، یعنی جنت کی نعمتیں اس دنیا کی کسی بھی چیز سے کہیں زیادہ عظیم اور لاجواب ہوں گی۔ لیکن قیامت کے بعد کی یہ دنیا دو حصوں میں تقسیم ہوگی۔ ایک حصہ جنت کا ہوگا اور دوسرا جہنم کا۔ جہنم وہ خوفناک جگہ ہے جہاں ان لوگوں کو ڈالا جائے گا جنہوں نے اپنی زندگی اللہ کی نافرمانی اور گناہوں میں گزاری۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بے شک جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے۔ پیارے دوستوں، جہنم کا عذاب انتہا درجے کا ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم میں سب سے ہلکی سزا یہ ہوگی کہ ایک شخص کے پاؤں کے نیچے دو انگارے رکھے جائیں گے جن سے اس کا دماغ ابلنے لگے گا۔ اب ذرا سوچئے، جب سب سے ہلکی سزا اتنی خوفناک ہوگی تو اس سے بڑی سزائیں کتنی دردناک ہوں گی۔ جہنم میں صرف آگ ہی نہیں، بلکہ بھوک، پیاس اور ہمیشہ کی سزا ہوگی۔ پیارے دوستوں، یاد رکھیے، قیامت کے بعد ایک بڑا دن ہوگا جسے یوم الحساب کہا جاتا ہے۔ اس دن ہر شخص سے اس کے اعمال کا حساب لیا جائے گا۔ کوئی بھی عمل، چاہے چھوٹا ہو یا بڑا، اللہ کی نگاہ سے چھپا نہیں رہے گا۔ پہلے بھی بتایا جا چکا ہے کہ جس شخص کے نیک عمل کا پلڑا بھاری ہوگا وہ خرشحال دنیا داخل ہوگا، لیکن جس کا پلڑا ہلکا ہوگا وہ حاویہ میں جائے گا۔ اور یاد رکھیں، حاویہ سے مراد جہنم کی گہرائی ہے۔ اس دن ہر انسان کا نام اعمال سامنے لایا جائے گا اور اسی کے مطابق اب فیصلہ ہوگا۔ نیک عمل والوں کے لیے جنت اور برے عمل والوں کے لیے جہنم۔ یاد رکھیے، جنت اور جہنم کی دنیا موجودہ دنیا سے بالکل الگ ہوگی۔ اس دنیا کے آسمان اور زمین ختم کر دیے جائیں گے اور اللہ نئی زمین اور نیا آسمان پیدا کرے گا۔ قرآن پاک میں اس کی طرف صاف اشارہ موجود ہے۔ روایتوں میں بتایا گیا ہے کہ اس نئی دنیا میں موت کا کوئی وجود نہیں ہوگا۔ جنت میں ہمیشہ کی زندگی ملے گی، نہ کوئی غم ہوگا، نہ بیماری اور نہ کوئی پریشانی۔ وہاں صرف خوشی ہوگی، اللہ کی رضا اور رحمت ہوگی۔ لیکن ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ جنت یا جہنم میں جانے کا فیصلہ آج کے ہمارے اعمال پر ہوگا۔ آج ہم جو بوئیں گے وہی کل آخرت میں کاٹیں گے۔ اس لیے ہر انسان کو خود اپنا احتساب کرنا چاہیے۔ سوچئے، کیا ہم اللہ کی رضا کے لیے کام کر رہے ہیں یا صرف دنیا کی فانی خوشیوں میں الجھے ہوئے ہیں؟ خبردار ہو جائیے، آج کا دن وہ دن ہے جب آپ اپنے اعمال سدھار سکتے ہیں۔ آج ہی وہ موقع ہے جب آپ اپنے رب کی طرف لوٹ سکتے ہیں۔ قرآن ہمیں بار بار یاد دلاتا ہے کہ یہ دنیا عارضی ہے اور آخرت کی دنیا ہی اصل زندگی ہے۔ قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے، یہ دنیاوی زندگی تو ایک دھوکہ ہے اور آخرت کی زندگی ہی اصل زندگی ہے۔ مگر افسوس، آج ہم اسی اصل زندگی کو بھول چکے ہیں۔ ہماری زندگی غفلت میں گزر رہی ہے۔ یاد رکھیں، آخرت کی زندگی یعنی قیامت کے بعد کی نئی دنیا ہمیشہ کے لیے ہوگی۔ وہاں انعام بھی دائمی ہوگا اور سزا بھی ہمیشہ کی ہوگی۔ ہر انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے اعمال کا جائزہ لے اور اس دنیا کو آخرت کی تیاری کا ذریعہ بنائے، کیونکہ یہی وہ زندگی ہے جس میں ہمیں اپنے ہر چھوٹے بڑے عمل کا حساب دینا ہوگا، اور پھر اسی حساب سے ہمیں ہمارا ٹھکانہ ملے گا۔ پیارے دوستوں، قرآن اور حدیث میں بار بار اس زندگی کی طرف توجہ دلائی گئی ہے تاکہ انسان آج ہی سے اس کی تیاری شروع کر دے۔ انسان کو دنیاوی زندگی کو اپنا اصل مقصد نہیں بنانا چاہیے، کیونکہ اس فانی دنیا کے بعد ایک ایسی زندگی شروع ہوگی
जिसमें न कभी मौत होगी, न तकलीफ और न ही मायूसी। वहां सिर्फ सुकून और राहत होगी। कुरान और हदीस की रोशनी में हर मुसलमान का ये ईमान और यकीन है कि एक दिन ऐसा जरूर आएगा जब दुनिया का पूरा निजाम खत्म हो जाएगा, आसमान फट जाएगा, सूरज लपेट दिया जाएगा, सितारे टूट कर गिर पड़ेंगे। फिर हजरत आदम और कीट से लेकर आखिरी इंसान तक सब अल्लाह के दरबार में हाजिर किए जाएंगे। उस वक़्त हर शख्स को सिर्फ अपनी फिक्र होगी कि उसका नाम ए अमाल किस हाथ में दिया जाएगा। उसके बाद हर इंसान को अपने अमाल के मुताबिक सजा दी जाएगी। उस दिन को ही यौमुल क़यामह कहा जाता है। कुरान व हदीस में उस दिन की सख्ती और रोशनियों को बयान किया गया है। हदीस में आता है कि क़यामत का दिन 500 साल के बराबर होगा। कुरान करीम में तकरीबन 70 जगहों पर यौमुल क़यामह का जिक्र किया गया है और अल यौमुल आखिर, दारुल आखिरह जैसे अल्फाज भी बहुत बार आए हैं। प्यारे दोस्तों, न सिर्फ मुसलमान बल्कि ईसाई और यहूदी भी इस बात को मानते हैं कि एक दिन ऐसा आएगा जब ये पूरी दुनिया और इसमें होने वाली हर हरकत खत्म हो जाएगी और फिर इंसान को उसके दुनियावी कामों के मुताबिक अल्लाह के हुक्म से जन्नत या जहन्नम में भेजा जाएगा। बाकी कौमें भी किसी न किसी अंदाज में क़यामत के दिन को मानती हैं और अक्ल भी यही रखती है कि इस पूरी कायनात को यूं ही नहीं बनाया गया। इसका कोई अहम मकसद जरूर है और सबसे बेहतर मखलूक यानी इंसान को उसके अच्छे या बुरे कामों की सजा या इनाम मिलना जरूरी है। अब जहां तक बात है कि क़यामत कब आएगी, तो याद रखें इसका इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है, लेकिन क़यामत की निशानियां और करीब होने की बातें हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही बता दी थीं। एक बार आपने अपनी शहादत और बीच वाली उंगली को मिलाकर फरमाया, उंगलियां एक दूसरे से मिली हुई हैं, इसी तरह मैं और क़यामत साथ साथ भेजे गए हैं। सहीह मुस्लिम में है। यानी दुनिया की पूरी उम्र के मुकाबले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से लेकर क़यामत तक का वक्त बहुत ही कम है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब कोई नबी नहीं आएगा। इसलिए हमें हर वक्त उस बड़े दिन की तैयारी में लगे रहना चाहिए। याद रखें, इंसान की मौत भी एक तरह से उसकी क़यामत होती है, क्योंकि कुरान और हदीस की रोशनी में ये यकीन और अकीदा है कि जज़ा और सज़ा सिर्फ क़यामत के दिन नहीं बल्कि मौत के बाद से ही शुरू हो जाती है। इस पर पूरी उम्मत मुस्लिमह का इत्तेफाक है कि इंसान की कब्र या तो जन्नत के बागों में से एक बाग बनती है या जहन्नम के गड्ढों में से एक गड्ढा। अब अगर कोई पूछे कि क्या वाकई कब्र में अजाब होता है, तो उसका जवाब कुरान में कई जगह मिलता है। मिसाल के तौर पर सूरह गाफिर में अल्लाह ताला फरमाता है, फिरौन वालों को सख्त अजाब ने घेर रखा है, उन्हें सुबह शाम आग के सामने लाया जाता है और जब क़यामत आ जाएगी तो हुक्म होगा, इन लोगों को जहन्नम के सबसे सख्त अजाब में डाल दो। प्यारे दोस्तों, इस आयत से साबित होता है कि मरने के बाद और क़यामत से पहले इंसान की रूह एक खास मकाम में रहती है जिसे आलम ए बरज़ख कहते हैं। गुनाहगार को वहीं से जहन्नम की आग दिखा दी जाती है ताकि उसे समझ आ जाए कि उसका असली ठिकाना क्या है। इसी तरह सूरह तौबह में अल्लाह ताला फरमाता है, हम उन्हें 2 बार सजा देंगे और फिर उन्हें बहुत सख्त अजाब की तरफ ढकेल दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, न सिर्फ मुसलमानों का बल्कि ईसाइयों और यहूदियों का भी यह अकीदा है कि एक दिन यह पूरी दुनिया और इसका हर निजाम खत्म हो जाएगा और इंसानों को उनके दुनियावी कामों के मुताबिक अल्लाह के हुक्म से जन्नत या जहन्नम में भेजा जाएगा। दूसरी कौमें भी किसी न किसी शक्ल में क़यामत के दिन को मानती हैं और अगर हम अक्ल से सोचें तो यह भी जरूरी है कि इस पूरी कायनात का कोई अहम मकसद है और जिस इंसान को अल्लाह ने सबसे बेहतर मखलूक बनाया उसे उसके अच्छे या बुरे कामों का बदला मिलना चाहिए। अब सुनिए अजाब कब्र से मुतालिक कि कब्र में मुर्दे के साथ क्या होता है, नेककार और गुनाहगार इंसान के साथ कब्र में क्या मामला पेश आता है। सहीह मुस्लिम की हदीस है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 2 कब्रों के पास से गुजरे तो फरमाया, इन दोनों को अजाब हो रहा है
اور کسی بڑے گناہ کی وجہ سے نہیں، بلکہ ایک چغلخوری کرتا تھا اور دوسرا پیشاب سے بچنے میں احتیاط نہیں کرتا تھا۔ پھر آپ نے ایک ہری ٹہنی منگوائی، اسے 2 حصوں میں توڑ کر ہر قبر پر رکھ دی اور فرمایا، جب تک یہ سوکھے گی نہیں، امید ہے ان کا عذاب ہلکا رہے گا۔ ایک اور روایت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر مجھے یہ ڈر نہ ہوتا کہ تم مردے کو دفن کرنا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ تم بھی وہ عذاب سن سکو جو میں سن رہا ہوں۔ پھر آپ نے فرمایا، قبر کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگو۔ ایک اور حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب انسان مر جاتا ہے تو اسے صبح اور شام اس کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے۔ اگر وہ جنتی ہے تو جنت دکھائی جاتی ہے اور جنت کی طرف سے کھڑکی کھول دی جاتی ہے، اور اگر جہنمی ہے تو جہنم کی آگ دکھائی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے، قیامت کے دن یہی تیرا ٹھکانہ ہوگا۔ ان تمام حدیثوں سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان کی جزا یا سزا قبر سے ہی شروع ہو جاتی ہے۔ ہمارا یہ بھی ایمان ہے کہ نیک لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت تیار کر رکھی ہے، جس میں انہیں سکون اور آرام ملے گا، اور جنتی لذیذ کھانے ہوں گے جو کوئی انسان سوچ بھی نہیں سکتا، اور کافروں و گناہ گاروں کے لیے جہنم ہے، جس میں آگ، پیپ اور خون جیسی سخت چیزیں ہوں گی۔ دعا ہے کہ اے اللہ، ہمیں جہنم سے نجات عطا فرما اور بغیر حساب و کتاب کے ہمیں جنت الفردوس میں داخل فرما۔ آمین۔ پیارے دوستوں، حضرت بہلول رحمت اللہ علیہ کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ اللہ کے ایک نیک بندے تھے جو دیوانوں کی شکل میں لوگوں کو نصیحت کرتے تھے۔ ایک روز وہ بازار سے گزر رہے تھے تو ایک عالیشان مقبرہ بنتے دیکھا۔ کسی نے پوچھا، بہلول، یہ مقبرہ کیسا لگ رہا ہے؟ بہلول نے مسکرا کر کہا، بہت خوب، لیکن اس میں رہنے والا کب آئے گا؟ اس نے کہا، مرنے کے بعد۔ بہلول بولے، ہائے افسوس، کیا تم نے کبھی دیکھا ہے کہ کوئی بنا مکان بنائے اس میں رہنے چلا جائے؟ لوگ اس فانی دنیا کے لیے تو عالیشان محل بناتے ہیں، لیکن جس گھر میں ہمیشہ رہنا ہے یعنی قبر، اس کے لیے کچھ نہیں کرتے۔ پیارے دوستوں، یہ واقعہ ہم سب کے لیے ایک بڑی نصیحت ہے۔ ہمیں سوچنا ہوگا کہ جس مقام پر ہمیں ہمیشہ رہنا ہے، کیا ہم نے اس کی تیاری کی ہے؟ کیا ہم نے اپنے اعمال ایسے بنائے ہیں جو قبر میں ہمارے ساتھ جائیں؟ یا ہم صرف دنیا کی ظاہری زندگی میں الجھے ہوئے ہیں؟ اس لیے پیارے دوستوں، آئیے آج سے ہی یہ عہد کریں، یہ ارادہ کریں کہ موت سے پہلے موت کی تیاری کریں، اپنے نفس کو قابو میں رکھیں، گناہوں سے بچیں اور ہر وقت اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کی توفیق دے اور مرنے سے پہلے موت کی تیاری کرنے والوں میں شمار فرمائے۔ آمین۔